रजब भट्ट का डाउनफॉल आने वाला है, आना शुरू हो चुका है। हो चुका है। यस 2027 तक रजब भट्ट कहाँ पे खड़ा होगा? पिक्चर से आउट। रजब भट्ट की प्रेडिक्शन के बाद ये कहा कि गजल की भी बहुत जल्द जो है वो तलाक हो सकती अच्छा है। मुझे बताइए, मेरे ये वो ISI वाले, वो पुलिस वाले, जो मेरी इंक्वायरी हो रही है, क्या हो रहा है? नहीं, आपने ये भी कहा कि मैं तो कोई इंक्वायरी नहीं कर रहा, मैं तो आपकी बातें ही आपके सामने रख रहा हूँ ना। क्यों? मैं इंक्वायरी नहीं कर रहा, तो आपने ये क्यों कहा कि अब गजल की भी तलाक हो सकती है? मैंने ये कहा मुकाफात अमल होती है, जो किसी की बच्ची का घर डिस्ट्रॉय करते हैं उनके अपने घर में भी बच्ची होती है। तो आप क्या तलाकें करवाने वाली मासी हैं? क्यों मैं भाई, मुझे क्या जरूरत है? फिर आप किसी का हंसता बसता घर क्यों उजाड़ रही हैं? आप उसकी बहन को तलाक करवाना चाह रही है। आपकी प्रेडिक्शन तो पहले से तुम्हारी, देखो तुम्हारी ये बात गलत है। टेक योर वर्ड्स बैक। ओके, मैंने ये कहा है कि मुकाफात अमल होता है। ठीक है। जब आप किसी को तलाक देते हो तो आपको मुड़ के अपने पीछे भी देखना चाहिए। बिल्कुल, वो अपना रास्ता मुकाफाते अमल अपना रास्ता बना लेता है। बिल्कुल, आपके साथ भी ये हो जाए तो आपको कैसा फील होगा? ये तो मैंने ये नहीं कहा कि गजल की भी तलाक हो जाएगी, मैंने कहा ये भी हो सकता है, क्योंकि अल्लाह तो है ना, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह इंसाफ करने वाला है, तो मैं कौन हूँ कहने वाली। ठीक है। अच्छा, अब रजब भट्ट कहता है जी कि मुझे 11,000 फॉलोअर मेरे छोड़ के चले गए, अब जो मुखलिस हैं वही मेरे साथ हैं ईमान की तलाक के बाद। इस हवाले से क्या कहेंगे? 11,000 फॉलोअर सिर्फ इतने हैं उसके? आई थॉट उसके मिलियंस में फॉलोअर्स। हाँ, तो कहते इतने छोड़ भी गए तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप इस पॉडकास्ट में ये कह दें कि आप जो है वो ख्वाहिश रखती हैं कि इनकी जो सुलह दोबारा हो जाए, और इंशाल्लाह जरूर मैं रिक्वेस्ट करती हूँ रजब भट्ट से, अगर वो देखता है, मगर मुझे नहीं लगता कि वो मुझे देखता है। हाँ, उसने एक रिबे कहा ओ माई किथे जने के आसी, बट आई डोंट थिंक ही वॉचेस माई पॉडकास्ट, बिकॉज अगर वो मेरी पॉडकास्ट देखता तो इंसान का बच्चा बच जाता, वो अपने को बेहतर कर लेता। मैंने उसे कहा है अल्लाह की तरफ झुक जाओ। मैंने अपनी तरफ तो नहीं कहा, मैंने उसे पैसे नहीं मांगे, मैंने उसे कुछ भी नहीं मांगा, मैंने अपने लिए कुछ नहीं मांगा। मैं उसे कहती हूँ कि अपनी जिंदगी को बेहतर बना लो। तो ये तो कोई बुराई नहीं है ना, बड़ों का काम यही है, यही काम है ना बड़ों का, कि हम लोग बच्चों को हदायत करें। मैं अभी भी उसे कह रही हूँ, अभी भी टाइम है, अल्लाह ने उसको टाइम दिया हुआ है, मजहब ने टाइम दिया हुआ है, माशरे ने टाइम दिया हुआ है, वो ईमान को अपने निकाह में वापस ले ले। क्यों? कि छोटा सा एक बच्चा है, उसका क्या कुछ? बिल्कुल बिल्कुल, मैं इस पे आपको भी अप्रिशिएट करता हूँ, और आपकी थिंकिंग अनानियत के पीछे अपने बच्चे की लाइफ डिस्ट्रॉय करेगा। और फिर सबसे बड़ी जो बात आप में ये, और आप ये कहती कि मैं तो चाहती नहीं कि मेरी प्रेडिक्शंस पे तलाक क्यों। देखे ना, अगर आप भी आके बाबांगे दौल कहती कि हाँ भाई मेरी प्रेडिक्शन सही साबित हुई, बहुत से ऐसे लोग हैं। बिल्कुल, मैं इस पे आपको जो है वो अप्रिशिएट करता हूँ, अप्रिसिएशन है आपके लिए। अच्छा मैम, ये बताएं कि मिस्टर पतलू और रजब भट्ट एक दूसरे की इज्जतें उछाल रहे हैं। वो लाइव बैठकर उसको गाली दे रहा है, वो लाइव बैठकर उसको गाली दे रहा है, और इन दोनों का कोई मुस्तकबिल में बड़ा तनाज़ा भी सामने आ सकता है। देखिए, आई एम रियली सॉरी, मैं इस तरह का थ्रैश देखती ही नहीं हूँ, तो मुझे नहीं पता कि पतलू क्या कर रहा है और रजब भट्ट क्या कर रहा है। अभी आपके पॉडकास्ट पे आने से पहले मुझे डर के मारे कि आप मुझसे रजब भट्ट के सवाल पूछेंगे, मैंने उसकी 3 दिन पुराना एक पॉडकास्ट देखी, ठीक है, एक अपना उसका इंटरव्यू जो उसने अपने बिस्तर पे बैठ के कर रहा है कि मैंने तलाक दे दी है, क्योंकि मुझे एक बच्ची ने UK से मैसेज किया कि वो उनकी सुलह हो गई है, ठीक है, और वो अब आपको वो कर रहे हैं कि आपने तलाक करवाई, हमने तो सुलह कर ली। मैंने कहा नहीं, मैंने तो हर जगह यही कहा अल्लाह करे वो सुलह कर ले, मैंने रिक्वेस्ट की हर इंटरव्यू में, ठीक है, तो अल्लाह करे कि वो सुलह कर ले। तो बात ये कि मैं पतलू को ना जानती हूँ ना इसको, रजब भट्ट को फिर भी क्योंकि मेरे हलक में उतर रहा है तो मुझे मजबूरन उसको थोड़ा बहुत देखना पड़ा, अदरवाइज आई डोंट फॉलो दीज पीपल। अच्छा, रजब भट्ट क्या मान डोगर और अपने दोस्त हैदर बाकी दोस्तों को भी धोखा दे सकता है जैसे उसने अपनी बेगम को धोखा दिया? मुझसे मुनाफिक का ये इसको कहते हैं गुड वेदर फ्रेंड्स, ठीक है, हम लोग उर्दू में इसको कहते हैं फसली बटेरे। फसली बटेरे, ये और ये मिस्टर पतलू ने भी इसको भी कहा था, जब नोट है आपके लोग है, जहाँ नोट गए वहाँ लोग गए। दिस इज अ वेरी कॉमन थिंग। हम अपने दोस्तियों में देख लें, एक लड़का हमेशा होता है बेवकूफ़ सा, जो अमीर साहब जो फंसाते हैं 3 दोस्त उसको, वो हर जगह खाना भी खिला रहा होता है, बिल भी दे रहा होता है, और जब उसको मुश्किल पड़ती है तो फोन करता है तो तीनों भाग जाते हैं। तो आप क्या समझती, रजब भट्ट का डाउनफॉल आने वाला है? आना शुरू हो चुका है। हो चुका है। यस 2027 तक रजब भट्ट कहाँ पे खड़ा होगा? पिक्चर से आउट। सिर्फ 2026 है उसके पास। बट हैविंग सेड दैट, ये वाला क्लिप ना लगाएं, ये वाला क्लिप लगाएं।
اگر وہ اپنا راستہ بدلتا ہے, اپنے اعمال بدلتا ہے, اپنے طور طریقے بدلتا ہے, تو اللہ کی رحمت اس کے ساتھ رہ سکتی ہے. دیکھیں ارسلان, اللہ دے کے بھی آزماتا ہے اور اللہ لے کے بھی آزماتا ہے, یہ دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں. اس کو جو فیم ملا, اس کی طرح کے 50 لاکھ لڑکے ہوں گے, شکل صورت بولنا, کیا ہے رجب بٹ میں کیا خاصیت تھی جو اس کو اللہ نے اتنی عزت دی, اتنا پیسہ دیا, تو یہ اللہ ہی دینے والا ہے نا, آپ اور میں تو کسی کو نہیں دے سکتے, لینے والا بھی اللہ ہے. تو اگر اللہ ہماری رسی دراز کرتا جاتا ہے اور پھر جب دیکھتا ہے کہ بندہ میری اس سے نکل رہا ہے, وہاں پہ بندے کو ایسا ہی ہے. بالکل یہی قرآن کہتا ہے, یہی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کہا گیا ہے کہ لوگ ان کے پاس آتے تھے کہ یار وہ تو اتنا کافر, وہ تو اتنا بڑا بزنس مین ہے, وہ تو بیٹھا ہے, کھا رہا ہے, بچے بھی ہیں, بیوی بھی ہے. انہوں نے کہا اللہ ان کی رسی دراز کیے جا رہا ہے. بالکل رائٹ, بالکل. سو لیٹس اسٹاپ دس ٹاپک ہیئر. اللہ نے جن جن کی رسی دراز کی ہوئی ہے ان کو اپنے اعمال, میں نے سنا ہے اس کے بارے میں, مان ڈوگر کے بارے میں, کہ یہ شادی کے بعد بدل گیا, یہ پہلے گالیاں دیتا تھا, یہ کرتا تھا, اب یہ بہتر ہو گیا, اچھی لینگویج یوز کرتا ہے. اسی طرح یہ جو دوسرا لڑکا ہے پتلو شتلو, میں نے اس کا کوئی ویڈیوز نہیں دیکھے تو مجھے کچھ نہیں پتا کہ یہ کرتے کیا ہیں. ایک دیکھا تھا جس میں اس نے کہا, اس کا جو لائن تھی دیکھ کے میں ایسی ہو گئی, اور میں نے وہ کہا میں دیکھ 7 منٹ میں میں نے 7 کروڑ کمائے, لڑکی نے کپڑے اتارے. اب بتاؤ میں کیا کروں, میں اس کو دیکھتی ویڈیو کو, میں نے آگے کر دیا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد یہ بات کروں گا کہ جو ریحان طارق صاحب ہیں ان کو الزام دے ٹھہرایا جا رہا ہے کہ رجب بٹ کی طلاق کے پیچھے ریحان طارق کا ہاتھ ہے. کتنے ہاتھ ہیں بھائی ایک کام میں. ریحان دیکھیں, اب میں آپ کو بینگ اے سائیکک پوری تصویر کھینچ کے فلم پیچھے سے دکھا دیتی ہوں. ہوا کیا کہ جب یہ رجب بٹ کا اتنا چلا اور لوگ باتیں کرتے ہیں, از اے ویری فیمس یوٹیوبر واٹ ایور, ریحان طارق نے رجب بٹ کو فون کیا, خود فون کیا یا اس کی ٹیم نے فون کیا کہ ریحان طارق کے شو پر آ جاؤ. آپ نے ابھی شروع میں کہا کہ ریحان طارق کے شو پہ لوگ خود ریکویسٹ کرتے ہیں. وہ ایک مولانا صاحب تھے جنہوں نے ان سے بہت ریکویسٹ کر کے شو کرایا, جس میں ان کی بہت انسلٹ ہوئی. ٹھیک ہے. اچھا, رجب بٹ نے ریفیوز کیا. کیا ریفیوز کیا. اس کے بعد انہوں نے آن کو بلا لیا. جب آن کی باتیں سنی تو رجب بٹ نے ریحان طارق کو اپنے گھر بلایا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ رجب بٹ نے ریحان طارق کو پوڈ کاسٹ کے لیے ابلائج کیا, اپنے گھر بلایا, انوائٹ کیا کہ اب میری طرف کی بات سن لو. کیا چاہیے تھا رجب بٹ کو؟ انانیت. پھر وہی آ گئی اس کے سامنے, انانیت, خودداری, شوب بازی. ریحان بٹ کون ہے؟ میں رجب بٹ ہوں. ریحان طارق کون ہے؟ مینوں کیوں بلا رہا ہے؟ اور پھر سب سے بڑی بات دیکھیں, آئی ایم ویری سوری ٹو سے, مجھے ریحان اچھا لگا تھا کہ اس کے گھر گیا, وہ 15 لڑکے یہاں اور 15 لڑکے وہاں بٹھا کے جن سے وہ سوال پوچھنے کی اجازت دیتا ہے کہ وہ آپ کی بےزتی کریں. مجھ سے بھی ایک نے کہا, مولوی ٹائپ بچہ تھا, کہ جی آپ نے ایک نامحرم لڑکے سے ہاتھ یوں جوڑ کے آپ نے یہ کیا, تو اس کو بھی بلاتا نا, کیوں اس کے گھر گیا؟ بالکل. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ریحان طارق نے جو اپنی آڈینس بٹھائی ہوتی ہے وہ صرف وہاں کے اپنے گیسٹ کو پریشرائز کرنے کے لیے اور وہاں پر فیمیل گیسٹ کو ہراس نہ کرنے کے لیے انہوں نے بٹھائی ہوتی؟ باہر سے دیکھنے سے تو ایسا نہیں لگتا, لیکن اندر سے میرا خیال ہے یہی ہے. یہ پری پلانڈ ہوتا ہے ریحان طارق کا پوڈ کاسٹ؟ نہیں, وہ ڈفرینٹ کرتا ہے لوگوں کو, یونیورسٹیز کے وہ کہتا ہے میں بلاتا ہوں اسٹوڈنٹس. لیکن سچی بات بتاؤں مجھے, بیکاز آئی بین اے ٹیچر, میں نے نواز شریف انجینئرنگ کالج میں پڑھایا ہے, میں نے سائیکس اسکول میں پڑھایا ہے, سلامت بوائز میں پڑھایا ہے. وہ جو بچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں مجھے کم ہی پڑھے لکھے لگے. وہ حجویری یونیورسٹی, پنجاب یونیورسٹی, جہاں لوور مڈل کلاس کے بچے آتے ہیں جو بیچارے 600 روپے فیس افورڈ کر سکتے ہیں, 6000 والی نہیں. اس کو چاہیے کہ ایجوکیٹڈ بچوں کو بلائے جو اچھے سوال پوچھے. آپ نے پچھلے 2 سال میں 3 سال میں دیکھا کہ بڑے بڑے پولیٹیشینز یونیورسٹیوں میں گئے, آرمی چیف گئے یونیورسٹیوں میں, اور وہاں کے یونیورسٹی کے بچوں نے ایسے سوال پوچھے کہ ان کی تڑاکیں نکل گئی. رائٹ, سو دیٹ واز اے ویری ویری لائک پلیٹ فارم جو آپ کو نظر آئے کہ یار اسٹوڈنٹس ایسے سوال کر. لیکن اگر یہ پلانڈ بھی تھے, کیونکہ ایک لڑکے نے کھڑے ہو کے ریحان طارق سے کہا کہ جی آپ تو بہت بےزتی کرتے ہیں لوگوں کو بلا کے, آپ کو نہیں لگتا کہ آپ غلط کام کرتے ہیں, تو وہاں میں نے ریحان طارق کو پروٹیکٹ کیا.
ٹھیک ہے. میں نے کہا دیکھیے بیٹا آپ شاید باہر کے ٹی وی نہیں دیکھتے, انکوائری جرنلزم ہے, بالکل انکویزیٹو جرنلزم ہے, کنفرنٹنگ جرنلزم ہے. ہارڈ ٹاک دیکھیں, لیری کنگ کو دیکھیں, آپ کو پتہ لگے گا کیسے کیسے سوال پوچھے جاتے ہیں. تو یہ تو بیچارہ کچھ بھی نہیں, آپ لوگ تو کچھ سوال ایسے پوچھتے ہی نہیں ہیں. ریحان نے تو 4-5 پیجز کی ریسرچ کر کے اس کی ٹیم پوری اس کے آگے رکھتی ہے جس کے اوپر وہ سوال پوچھتا ہے.